जनरल नॉलेज पे बच्चों से चंद सवालात। इस्लामिक जनरल नॉलेज का ये सवाल अम्मार बताएंगे कि फफिरू इलल्लाह का मतलब क्या होता है? दौड़ो अल्लाह की तरफ। बहुत अच्छे अम्मार। अब आप तकबीर कहिए। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा बहुत खूब अम्मा, बहुत अच्छे। अब सवाल है सुल्तान से। सुल्तान, सवाल है हय्या अल सलाह और हय्या अल फलाह जब अजान में कहा जाता है तो लाहौल क्यों पढ़ा जाता है? थोड़ी देर के लिए दुनिया का सारा काम छोड़ने के लिए लाहौल पढ़ा जाता है। हय्या अल फलाह का मतलब क्या है? हय्या अल फलाह का मतलब है और तरक्की की तरफ। अजान दीजिए आप। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब सालिहा से सवालात किए जाएंगे। सालिहा बताइए, आदम अलैहिस्सलाम कौन थे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन थे? इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन थे? शेष अलैहिस्सलाम कौन थे? मूसा अलैहिस्सलाम कौन थे? ईसा अलैहिस्सलाम कौन थे? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे? शाबाश शाबाश, बहुत खूब सालिहा। अब सवालात किए जाएंगे आयशा से। आयशा बताइए, लंबी उम्रों वाले अंबिया के नाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 1000 साल तक दुनिया में थे। शेष अलैहिस्सलाम 912 साल तक दुनिया में थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 1050 साल तक दुनिया में थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम 465 साल तक दुनिया में थे। लंबी उम्र वाले सहाबा का नाम बताइए। लंबी उम्र वाले सहाबा का नाम सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु था। उनकी उम्र 250 साल थी। और शद्दाद की उम्र क्या थी? शद्दाद की उम्र 900 साल थी। और नमरूद बादशाह की उम्र क्या थी? नमरूद बादशाह की उम्र 800 साल थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात के वक्त उनके नाती पोते पड़पोते कुल कितने थे? 40 मुकाते थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जुलेखा से कितने बेटे थे? 2 बेटे थे, इफ्रातीम और मरीम। कश्ती नूह कैसी थी? कश्ती नूह 300 हाथ लंबी, 50 हाथ चौड़ी और 30 हाथ ऊंची थी। अब नमाज पढ़ने का तरीका क्या है? नमाज पढ़ने के लिए बदन, कपड़ा और नमाज पढ़ने की जगह साफ पाक होनी चाहिए और बदन ढाके रहना। मर्द के जिस्म
خوب عائشہ، اب آپ قل یا ایھا الکافرون کا انگلش میں ترجمہ بتائیے. In the name of Allah, most beneficent and merciful. Say, O you who deny the truth, I do not worship that which you worship. I do not worship that which you worship, and neither do you worship that which I worship, and I will not worship that you have ever worshipped. And neither will you ever worship that which I worship. Unto you your moral law, and unto me mine. بہت خوب عائشہ. الزام آئے. الزام آئیے بچے. الزام آپ ادھر آ جائیے. الزام ایک چھوٹی سی تقریر سنائیں گے. نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پاک صاف رہو. پاکی اور صفائی آدھا ایمان ہے. علم حاصل کرنا فرض ہے. مومن کو اپنے پڑوسی کی عزت کرنی چاہیے. تم میں سے وہ بہتر ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. سچ بولو چاہے اپنا ہی نقصان ہو. برے ساتھی تنہا رہنا بہتر ہے. بڑوں کا ادب، چھوٹوں سے پیار. جو ایسا نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں. سلام کیا کرو. سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے. معاف کر دینا بڑی بہادری ہے. اللہ کی خوشی ماں باپ کی خوشی میں ہے. اللہ کی ناراضی ماں باپ کی ناراضی میں. ایک دفعہ کا ذکر ہے، پانی کے جہاز میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سفر کر رہے تھے. اسی جہاز میں ایک کافر پہلوان سے مقابلہ ہو گیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ بھی بہادر تھے. انہوں نے کافر کو دے پٹکا اور اس کے سینے پر سوار ہو کر اس کی گردن اڑانے ہی والے تھے. کافر آپ کے اوپر تھوک دیا. کافر کا تھوکنا کیا تھا کہ آپ اس کے سینے سے الگ جا کھڑے اور کہا اب میں تجھے قتل نہیں کر سکتا. اب تک تو میں دین کے بارے میں لڑ رہا تھا. اب میں تجھے قتل کرتا ہوں تو خدا تعالیٰ کیا اس کے بدلے میں شمار ہوگا. کافر آپ کا برتاؤ دیکھ کر بہت متاثر ہوا اور توبہ کر کے فوراً مسلمان ہو گیا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس کو جوڑ